अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पेज और मैं हूं फरवा वहीद। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तर्जुमान रऊफ हसन की गिरफ्तारी के बाद उनके व्हाट्सएप में अमरीकी सहाफ़ी रायन ग्रिम और इंडियन सहाफ़ी करण थापड़ से जो गुफ्तगू मंजर-आम पर आई है उसने सबको चौंका कर रख दिया है। 5th जनरेशन वॉर और सोशल मीडिया पर प्रोपेगेंडा के पीछे छिपे बहुत सारे हाथ अया होकर सामने आ गए हैं। इस पेशरफ्त के बाद महसूस होता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बड़ी मुश्किल में फंस गई है, क्योंकि महज सोशल मीडिया पर प्रोपेगेंडा ही सामने नहीं आया बल्कि अब फॉरेन फंडिंग पर मजीद तहकीकात होंगी तो तहरीक इंसाफ को मिलने वाली फंडिंग की कहानी भी खुलकर सामने आ जाएगी। सोशल मीडिया पर प्रोपेगेंडा के लिए जहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के भारत के साथ गठजोड़ की मुबैना कहानी मंजर-ए-आम पर आ रही है, इस कहानी का सिरा तलाश करते हुए अगर जुल्फी बुखारी की निगरानी में लाखों डॉलर्स इन्वेस्ट करके अमेरिका में हायर की गई लॉबिंग फर्म्स की अगर तहकीकात की जाएंगी तो पता चलेगा कि अमेरिकी सेनेट और ऐवान नुमाइंदगान में पेश होने वाला पाकिस्तान मुखालिफ बिल और करारदाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कांधा इस्तेमाल करते हुए किसने मंसूबाबंदी की। पीटीआई के दौरे हुकूमत में सी पैक की रफ्तार कम करना, IMF की शराइत न मानना और बादज़ां IMF को पाकिस्तान के साथ जारी कर्ज प्रोग्राम खत्म करने के लिए खत लिखना और साइफर को साजिश का नाम देकर उस पर खेलने की मंसूबाबंदी करना जैसे मामलात की तफ्तीश की जाएगी तो बहुत कुछ मंजर-ए-आम पर आएगा जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उसके बानी के लिए नेक शुगून किसी तौर साबित नहीं होगा। अब जहां एक जानिब बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जेल में मुख्तलिफ केसेस का सामना कर रहे हैं और फौज के साथ मुज़ाकरात करने के पैगाम भिजवा रहे हैं, वहीं बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्टी के अंदर ग्रुप बंदी, करप्शन और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत में गवर्नेंस के मामलात को लेकर भी परेशान हैं। कल तक शेर अफजल मरवत के बयानात और उन्हें पार्टी से निकालने और वापस लेने के इशू में उलझे थे, जबकि अब खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत में होने वाली करप्शन और वजीर आला अली अमीन गंडापुर पर लगने वाले इल्जामात और साबिक वजीर शकील खान के मुस्ताफ़ी होने के बाद आतिफ खान और जुनेद अकबर के मुस्ताफ़ी वजीर के हक में बयानात को लेकर भी इमरान खान साहब पार्टी इख्तलाफात में उलझ चुके हैं। ये पहली बार नहीं है कि तहरीक इंसाफ की खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत में करप्शन और अकरबा परवरी पर पार्टी में इख्तलाफात सामने आ रहे हैं। माजी में पंजाब में उस्मान बुज़दार के दौरे हुकूमत में भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग अपने जो करप्शन के इल्ज़ामात हैं वो लगा रहे थे, मगर अब जब बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और दीगर सीनियर सियासी क़यादत मुख्तलिफ केसेस में जेल में बंद है, ऐसे में अंदरूनी इख्तलाफात पार्टी के वजूद के लिए ख़तरनाक साबित हो सकते हैं, क्योंकि जनरल फैज़ और दीगर सीनियर आर्मी अफसरान की गिरफ्तारी जहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मुश्किलात के तूफान में धकेलने का तबल बजा चुकी है, वहीं आने वाले दिनों में मजीद गिरफ्तारियां भी पीटीआई और उसकी क़यादत के गिर्द शिकंजा कसने के लिए माहौल बनाती दिखाई देती हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत जो कल तक आइन शिकनी और गद्दारी की बातें करके मुख्तलिफ लोगों पर आर्टिकल 6 लगाने का मुतालबा करती थी, क्या वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत की तरफ से जराइम साबित हो जाने पर अपने लोगों के खिलाफ आर्टिकल 6 लगाने और उस पर अमल दरामद करने के मुतालबे पर कायम रहेंगे या फिर यू टर्न लेने पर इत्तेफाक करेंगे? हमें ज्वाइन किया है सीनियर कानूनदान चौधरी एतजाज एहसन साहब ने। बहुत शुक्रिया एतजाज साहब, आपने वक्त निकाला। मुझे बताइएगा कि ये जो जनरल फैज़ की एक गिरफ्तारी हुई है और इस नेक्सस को कहीं ना कहीं कनेक्ट किया जा रहा है, ये जो चीज़ें सबूत सामने आ रहे हैं इमरान खान साहब के साथ, इसको आप कैसे देखते हैं? और ये तलाल चौधरी साहब के भी बयान इस गिरफ्तारी के बाद अब जजेस के एहतसाब का अमल भी शुरू होगा, तो यानी जो सफाई मुहिम है वो तमाम इदारों में होगी। ये जिसको आप और कोई भी चैनल, पाकिस्तान का कोई चैनल इस वक्त कहते हैं कि रज़ाकाराना तौर पे है और मीडिया आज़ाद है, बिल्कुल आज़ाद है, पर जिसको आप बानी चेयरमैन कहते हैं और उसका नाम इमरान खान नहीं ले सकते, कोई एक चैनल भी इंक्लूडिंग योर, कोई एक मैंने चैनल सर 2 बार लिया है, नाम नहीं ले सकता। नहीं, बानी चेयरमैन का है, मैंने तो ये सुना है। सॉरी अगर आपने इमरान खान का नाम लिया और मैंने नहीं सुना तो फिर मेरी गलती है, देन आई एम रॉन्ग। पर मैं आपको एक और तरीके से यही सवाल कर लेता हूँ। ये जनरल फैज़ एक जनरल, ISI के बहुत सारे जनरल वहाँ हैं, बहुत सारे रिटायर हुए हैं, तो वहाँ से ज़्यादा मारूफ हुए हैं जनरल अख्तर अब्दुर्रहमान से कि वो जनाब अफ़गानिस्तान की जंग में रूस को हराने वाले थे और वो जर्नैल थे।
ISI में कितने जनरल आए हैं और कितने जनरल गए हैं, हमें उनके नाम भी नहीं सबके मालूम, और उनमें से बहुतों ने बहुत गलत काम भी किए होंगे, बहुत अच्छे काम भी किए होंगे, इंसान है आखिरकार, बहुत उनसे खिलाफ वर्दियां कानून की भी हो गई होंगी क्योंकि बहुत अहम ओहदे पर थे। छोटी सी उनकी चुटकी बजाने पे अगर कोई गैर कानूनी काम होता था तो उसमें चुटकी बजाने से और तेजी आ सकती थी। पर किसी ने इतने बहुत सौ का नाम सुना है, या फैज हमीद का नाम सुना होता अगर इमरान खान इस सारे तनाजुर में ना होता। अब ये इमरान खान के खिलाफ तो अब मेरा ख्याल है एक ही कोई केस रह गया, गद्दारी का भी आपने बता दिया, भारतीय साफियों के साथ मिलके साजिश करने का भी अमरीकी वो तो रऊफ हसन के ऊपर इल्जामात लग रहे हैं ना कि वो प्रोपोगंडा कर रहे थे। नहीं, वो रऊफ हसन को पे क्या इल्जाम लगता करण थापर से बात करने का? ये कोई इल्जाम है? ये तो खुदा का वास्ता है, ऐसे इल्जामात से आप गुरेज करें। क्यों? उसकी वजह मैं कहता हूँ, बताता हूँ। करण थापर जैसा प्रो पाकिस्तान, प्रो मुस्लिम हिंदू कोई राइटर, कोई इतना सीनियर जर्नलिस्ट और एंकर है ही नहीं। पाकिस्तान के साथ जो दोस्ती चाहता हो, पाकिस्तान की तरफ हाथ दोस्ती का चाहता हो कि भारत की गवर्नमेंट बढ़ाए, मोदी का इतना मुखालिफ इन हिंदुत्व की पॉलिसीज पे, और कौन से उसमें शोबे में काम कर रहा है, वो उसका जो प्लेटफॉर्म है वो वायर है। वायर के जो दीगर सारे लोग हैं उनमें सबसे मारूफ एक खातून है, मुस्लिम खातून। बिल्कुल जाहिर है पाकिस्तानी जर्नलिस्ट भी करण थापर के साथ इस प्लेटफॉर्म से बैठते हैं एतजाज साहब, लेकिन मुझे ये बताइएगा कि करण थापर ये जो इल्जामात लगा रहे हैं एतजाज साहब के मार्शल लॉ से मुतालिक गुफ्तगू की गई, आर्मी चीफ और दीगर जो मुल्की अंदरूनी मामलात थे उस पर डिस्कशन की गई और ये सोशल मीडिया पर, आप ये समझते हैं कि ये बेस बड़ी स्ट्रांग है रऊफ हसन के खिलाफ? बिल्कुल स्ट्रांग नहीं है, बिल्कुल स्ट्रांग नहीं है। और ये याद रखें जो कि ये बता रहे हैं केसेस, कि मैंने 3 फील्ड जनरल कोर्ट्स मार्शल में वकालत की हुई है, और बड़े बड़े, एक में मेजर जनरल ज़ियाउल हक, उसके जो बाद में जनरल ज़ियाउल हक हुए वो सदारत कर रहे थे, एक में जनरल मोहम्मद हुसैन अवान कर रहे थे। ब्रिलियंट ऑफिसर, वो फौत हो गए, उसी जहाज पे गिर गए के साथ गिरे जिसमें ज़ियाउल हक बैठे थे। तो बट ब्रिलियंट ऑफिसर, इतना मैं एडमायर करता था उनको एज ए कोर्ट प्रेसिडेंट ऑफ द मिलिट्री कोर्ट आल्सो। पर ये हमने किए हुए, मैंने 20 स्पेशल कोर्ट मार्शल किए हुए ज़ियाउल हक के टाइम, और दर्जनों स्पेशल कोर्ट मार्शल किए होंगे, और 20 ये समरी कोर्ट्स मार्शल। उस वक्त काम ही ये होता था वकालत में, फौजी अदालतें जब 1977 से लेके 1980-81 तक बैठी रहती। तो ये केस इस तरह नहीं बनते। केस अगर उन्होंने बनाना है कोई, तो पहले तो ओपन ट्रायल करें, ओपन ट्रायल अश्योर करें। मैं देखता हूँ कौन सा केस इनके खिलाफ स्टैंड करता है। अभी तक कोई एक केस किसी फौजी ने, किसी सियासतदान पे, मैं पाकिस्तान की तारीख से, लेकिन जो फैज हमीद वाला केस है उस पे तो पोस्ट सरगर्मियां बुनियाद हैं, जो ऑन ड्यूटी सरगर्मियां थी उस पे ज़ाहिर है कि आप और मैं सवालात उठा सकते हैं, लेकिन ये जो बेस बनी हुई है, आप समझते हैं कि ये इसके बाद, क्योंकि जिस टाइम पर वो इन सरगर्मियों में मुलव्वस थे और बाद में रहे, उसमें एक और बड़ी शख्सियत जिनका नाम जनरल बाजवा है वो भी साथ जुड़ता है, सामने आता है। फिर अभी हम रऊफ हसन वाली साइड को अगर देखें, स्टडी करें, तो ऐसा मालूम होता है कि अब कुछ वाइंड अप की तरफ जा रहा है इंस्टीट्यूट। तो आपको लग रहा है कि ये मुमकिन है? नहीं, मुमकिन नहीं है वाइंड अप की तरफ जाए, ये किस ना हो सकता है। ये देखो, अपने साथ भी नहीं करना है। अगर चीदा जो साफी और जर्नलिस्ट और सीनियर जर्नलिस्ट, ओपिनियन मेकर्स
और जो प्रो पाकिस्तान है, जो पाकिस्तान भारत पे अंदर प्रेशर डालते हैं कि मुसलमानों को तहफ़्फ़ुज़ दो, जो अंदर प्रेशर डालते हैं कि पाकिस्तान से सुलह करो और कोई तरक्की की बात करो, कोई बाहमी तौर पे हम दोनों के एक लिहाज से जो किस्मतें तकदीरें हैं वो साथ जुड़ी हुई हैं, क्योंकि साथ साथ धरतियां हैं। इधर फ्लड आता है तो उधर भी फ्लड आएगा, इधर गर्मी की शिद्दत होती है तो पंजाब और यूपी में भी होगी, और दूसरे तो ये जो कुछ लोग बाकी रह गए हैं। लेकिन एतजाज साहब, मैं एक और छोटा सवाल करना चाहूंगी आपसे, क्योंकि आप ज़ाहिर है कि इल्म रखते हैं इस हवाले से। मुझे बताइएगा कि अगर ये जराइम साबित हो जाते हैं रऊफ हसन साहब पर, तो ये जो आर्टिकल 6 है, क्या ये उन पे लग सकता है और क्या उनके थ्रू दीगर लोगों को भी पकड़ा जा सकता है? और इसके साथ एक और भी सवाल ले लें कि फैज़ हमीद का कोर्ट मार्शल आपको ये मुमकिन दिखाई दे रहा है, और इनके साथ जो बाकी दीगर लोग आए हैं वो भी, और फिर जनरल बाजवा भी? देखो, मुझे तो लगता है फैज़ हमीद को अल-कादर केस में सुल्तानी गवाह बनाने की कोशिश की जाएगी। अच्छा। क्योंकि वो केस एक ऐसा केस है जिसके पे इनके पास कोई बुनियाद ही नहीं है। बुनियाद क्या है कि जमीन डोनेट हो गई है। वो उसकी इमरान की तो सारे अस्पतालों की, लाहौर का ये अस्पताल इतना बिजी चल रहा है, इतना गरीबों की खिदमत कर रहा है, उस पे वो भी डोनेट की थी और नवाज शरीफ ने जमीन डोनेट की एज चीफ मिनिस्टर। तो वो डोनेशन तो लेता ही है, जमीनें भी उसने ली हैं। वो जो दूसरी है मियाँ वाली में यूनिवर्सिटी बनाई है, और अब अस्पताल पेशावर में और कराची में बना रहा है, पर उसके पास कोई अमीर इतना इमारत मुझे नहीं नजर आई। लेकिन उसके पास ये जो सब 9 मई के अंदर इन्वॉल्वमेंट है, वो 9 मई के अंदर इन्वॉल्वमेंट किसकी होगी, ये ओपन ट्रायल किया जाए तब मैं मानूंगा। 9 मई के में इन्वॉल्वमेंट, आपको मैं नाम लेता रहता हूँ उनका कई मरतबा, ऐसे ऐसे अफसर की निकलेगी कि फिर मतलब मुश्किल ही गवर्नमेंट अपने आप को ही एम्बैरेस करेगी। ठीक, आप देखते नहीं जितने वीडियोस आए हैं गवर्नमेंट ने दायर की हैं, वो मुझे बताए कोई एक वीडियो, आप जरा गौर से देखें अगली दफा, कोई एक वीडियो जो हो कोर कमांडर हाउस की, उसमें किसी एक वीडियो में से 5 से ज्यादा अफराद नजर आते हैं। वो मुख्तलिफ हैं, 5 करके 100 हो सकते हैं, पर किसी एक वीडियो में 5 से ज्यादा खड़े हुए नजर आते हैं। उनको तो एक लेफ्टिनेंट आ जाता, 20 क्या 6 फौजियों को लेके तो उनको रैप अप करके, ये रोजाना चलती हैं वीडियोस आप। ठीक है, लेकिन सीसीटीवी वगैरह नहीं है, उसमें तो इतने गैप्स हैं। हाँ, इसकी तहकीकात तो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि बड़ी शफाफियत के साथ होनी चाहिए। एतजाज साहब, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला और आपने बड़ी सैर हासिल गुफ्तगू की। नाज़रीन, यहाँ पर एक ब्रेक लेंगे और ब्रेक से जब फिर वापस आएंगे तो जो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर चल रहा है, उनकी गवर्नमेंट के साथ करप्शन के इल्ज़ामात पार्टी के अंदर से उठने शुरू हो गए हैं, इनमें कितनी सदाकत है, एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबर और रुकन कौमी असम्बली अली मोहम्मद खान साहब ने। खान साहब, बहुत शुक्रिया, वक्त निकाला आपने। ये जो मामला है रऊफ हसन साहब से रिलेटेड, आप इसको कैसे देख रहे हैं? क्या पार्टी इस मामले में उनको डिसओन करने का या ओन करने का कोई फैसला कर चुकी है? बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। मैं हल्के में था क्योंकि वीकेंड मेरा हल्के में गुजरता है, तो ज़्यादा डिटेल का तो नहीं पता, लेकिन इस चीज़ को अब देखा जाएगा। पार्टी लीडरशिप, रऊफ साहब हमारे बहुत ही मोहतरम मेंबर हैं, सीनियर हमारे, और काफ़ी तकलीफ़ और काफ़ी कुर्बानी भी उन्होंने जो है वो दी है, तकलीफ़ से गुजरे हैं, और अभी हाल ही में गिरफ्तारी भी हुई, उन पर हमला भी हुआ था। तो ये सारी चीज़ें तो अपनी जगह पे हैं, लेकिन ये जो मौजूदा सूरत हाल जिसकी तरफ आपका इशारा है, इसको पार्टी देखेगी और इंशाल्लाह मेरा ख्याल है कोई ऐसी चीज़ नहीं होगी। लेकिन अभी इस पे कुछ ज़्यादा बात इस तरह मुनासिब नहीं है कि बहुत सी चीज़ें अभी कंफर्म नहीं है, तो क़ब्ल वक्त क़यासराई मेरे ख्याल में परहेज़ करना चाहिए। हम सब मुहिब वतन पाकिस्तानी हैं, जब तक कोई चीज़ अपने एक सबूत के साथ किसी मकाम तक ना पहुंच जाए,
تو کسی کے بارے میں ایسپریشنز اس کے میں حق میں نہیں ہوئی. لیکن کیا پاکستان تحریک انصاف، کیونکہ آپ ایک پارٹی کو، بڑی پارٹی کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، اگر سیکیورٹی بریچ کا معاملہ آتا ہے تو اس میں پاکستان تحریک انصاف کلیئر ہے؟ نہیں، وہ تو دیکھیں، پاکستان تو ہمارا گھر ہے نا، اپنے گھر کو تو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا. ہم نے تو اس کی حفاظت کرنی ہے اور اپنی جان اور اپنی تن من دھن کی قیمت پہ کرنی ہے. اور انشاءاللہ پاکستان پہ اللہ کا جو ہے سایہ ہے. یہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پہ بنا ہوا ملک ہے، شہیدوں کا خون ہے اس کی بنیادوں میں. تو اور یہ ایک ایسا ملک ہے جو روز اس میں شہادتیں جو ہے اللہ قبول فرما رہا ہے. یہ کوئی عام ملک تو نہیں ہے. بے شمار دنیا کے جو ہے سازشوں کے شکار رہتے ہیں، اندرونی بیرونی دونوں. تو اس پہ تو کوئی دو رائے نہیں ہے کہ اگر خدا نخواستہ کوئی سیکیورٹی بریچ ہو اس پہ، میں تو ان لوگوں میں سے نہیں ہوں جو کسی کو انتشاری کہے یا کسی سیاسی جماعت کے دوسری سیاسی جماعت کے لوگوں کو ملک دشمن کہے. میں تو اس کو صرف سیاست میں ایک اختلاف رائے سمجھتا ہوں. میں تو یہ کہتا ہوں آپ تو میری جماعت کا کہتے ہیں تحریک انصاف. مجھے یقین ہے کہ پاکستان کی تمام سیاسی بڑی جو جماعتیں ہیں ان میں سے کوئی بھی پاکستان کی کسی سیکیورٹی بریچ کو سپورٹ نہیں کر سکتا. ہم کیسے کر سکتے ہیں؟ تحریک انصاف تو بنی ہی پاکستان کے لیے، عمران خان صاحب نے بنائی ہے. لیکن میں یہ عرض کر رہا ہوں، جس کو میں آپ کو بتانے کی جسارت کر رہا ہوں، کہ چیزوں کو پہلے کلیئرٹی کے ساتھ سامنے آنے دینا چاہیے. ثبوت آ جائے، بہت سی چیزیں آ جائیں، پہلے سے ہی ہم فتوے جاری کرنا شروع کر دیتے ہیں. چیزیں کلیئر ہو جائیں، اس کے بعد اس پہ بات مناسب ہوتی ہے. اچھا خان صاحب، یہ جو ٹھیک ہے کہ ابھی چیزوں کو ڈگ آؤٹ کرنے کی ضرورت ہے، لیکن رؤف حسن صاحب سے متعلق کی جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں، یا میں اس کو ایک اور ٹرن دیتی ہوں، جنرل فیض حمید کی گرفتاری سے جو چیزیں نکل رہی ہیں، کیا ہم جو ایزیوم کر رہے ہیں اوورآل وہ یہ ایزیوم کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کے جو باہر آنے کا راستہ تھا اب اس پہ بہت بڑی دیوار کھڑی کی جا رہی ہے؟ تو آپ بھی ایسے ہی دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں، جہاں تک فیض صاحب کا تعلق ہے تو وہ اس پہ تو جناب عمران خان صاحب کا کلیئر موقف آیا ہے کہ انٹرنل معاملہ ہے ہماری آرم فورسز کا. انٹرنل کوئی اکاؤنٹیبلٹی سسٹم ہے تو اس کو پولیٹیسائز نہیں کرنا چاہیے. اگر اس میں سے کوئی چیزیں پولیٹیکل نکلتی ہیں، لیکن انہوں نے اثاثہ قرار بھی دیا ساتھ خان صاحب. جی میں عرض کرتا ہوں جو میں عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ کورٹ مارشل، فیلڈ کورٹ مارشل جنرل کا جو ہے وہ ہو رہا ہے. تو اس میں سے اگر کوئی چیز پولیٹیکل نکلتی ہے ہمارے حوالے سے یا کسی بھی اور جماعت کے حوالے سے، وہ اپنا رسپانس اس پہ دیں گے. لیکن میں سمجھتا ہوں چونکہ انٹرنل اکاؤنٹیبلٹی کا ان کا ایک سسٹم ہے، اس کے تحت وہ ان کو ٹرائی کیا جا رہا ہے، تو اس پہ ہمیں زیادہ ایسپریشنز کاسٹ نہیں کرنی چاہیے. جہاں تک آپ کے سوال کا تعلق ہے کہ ان اثاثہ کہا ہے، تو اس لیے کہا ہے خان صاحب نے کہ ان کا ایک پروفیشنل کانڈکٹ ان کے ساتھ رہا اور انہوں نے ان کو ایک کام کرنے والا، ایک ڈور، ایک ایفیشینٹ آفیسر پایا ہوگا، اس لیے خان صاحب نے یہ بات کی ہے. اور اگر آپ اس کو قطع نظر فیض صاحب کے جنرل اگر آپ اس کو دیکھیں تو ہم سب کے لیے کوئی قابل فخر بات نہیں ہے کہ ہمارا ملک جو ہے دنیا میں ہمارے ملک کا اور حساس ادارے کا ایک نام ہے. ٹھیک ہے، مشکلات کا شکار ہیں، ہم پہ قرضے ہیں، سارا کچھ ہے. تو اتنا اہم عہدہ ہے. اگر آپ انٹرنل سیکیورٹی میکینزم کی طرف نظر ڈال کے دیکھیں تو شاید دوسرا تیسرا بڑا عہدہ ہے. یا آرم فورسز میں اگر آپ دیکھ لیں تو اہم ترین عہدوں میں سے بالکل اہم عہدہ ہے. تو اس طرح کی چیزیں آنا ہم سب کے لیے لمحہ فکریہ ہے، یہ کوئی خوشی کی بات نہیں. لیکن پوسٹ کارروائیوں میں یا سرگرمیوں میں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ فیض صاحب کا لنک جو تھا وہ موجود تھا، کیونکہ 9 مئی ہونا، اس میں فیض صاحب کا لنک ہونا، تو اس میں کوئی آپ بہتر بتا سکتے ہیں کہ معاونت تھی یا نہیں تھی؟ دیکھیں، اس کے بارے میں مجھے تو کوئی علم نہیں ہے اور میرا نہیں خیال کہ ایسا کچھ ہوگا، کیونکہ ویسے تو کوئی لوگ اس طرح کی باتیں میڈیا پہ تھوڑی بتاتے ہیں. لیکن میں جتنی بھی میٹنگز میں بیٹھا ہوں یا جو چیزیں رہائی کے بعد بہت سی جگہوں پہ آپ بیٹھتے ہیں، آپ کو کچھ نہ کچھ، تو میرے علم میں ایسی کوئی چیز نہیں آئی. 9 مئی کے حوالے سے سب نے بڑی، میں سمجھتا ہوں، زبردست بات کی ہے کہ کسی کے حوالے سے اگر اس پہ انویسٹیگیشن ہونی ہے، فیض صاحب ہوں یا کوئی ہوں، کچھ لوگ باجوہ صاحب کا بھی نام لے رہے ہیں یا کوئی اور بھی کوئی بھی شخصیت ہو، اس کے لیے سب سے مناسب فورم سپریم کورٹ کے نیچے جوڈیشل فورم ہے، جوڈیشل کمیشن ہے. انویسٹیگیشن ہو جائے، جس کا رول ہے وہ سامنے آ جائے گا. ہاں، البتہ ایک بات ہم کہنا ضرور چاہیں گے کہ اگر اس کو پولیٹیکلی تحریک انصاف کی طرف موڑا جاتا ہے پھر ہمارا اس پہ رسپانس آئے گا. اور ایک بات کیٹیگوریکل ان پرنسپل ہے کہ اگر کسی شخص نے غلط کام کیا ہے، کرپشن کی ہے، اس کو ضرور سزا ملنی چاہیے، لیکن سنگل آؤٹ کسی کو نہیں کرنا چاہیے. اکراس دا بورڈ ہونا چاہیے. پھر سب سے سوال ہونا چاہیے، ایک خاص شخصیت سے نہیں، سب سے ہونا چاہیے جس نے کوئی غلط کام کیا.
اچھا ایک چیز جو آپ کی جماعت کے موقف میں اور نون لیگ کی جماعت کے موقف میں کامن رہی ہے, اب آئی ڈونٹ نو کہ نون لیگ کے موقف میں اسٹل کامن ہے یا نہیں ہے, اور وہ جو 5 کے ٹولے کا ذکر کرتے تھے اس میں جنرل باجوہ کا ذکر بھی کامن ہے, تو خیر یہاں پہ ایک چیز تو آپ کی سملر ہے جو نون لیگ کے ساتھ ملتی ہے, البتہ اس پہ کیا ہوتا ہے یہ تو پھر ظاہر وقت ہی بتائے گا. لیکن خان صاحب کے پی میں کیا ہو رہا ہے؟ کرپشن کے الزامات وزیر اعلیٰ کی اوپر لگ رہے ہیں, پھر ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو سابق وزیر ہے کیا کامن ہے وہ جو اب کامن نہیں رہا, کیا ووٹ کو عزت دو. اچھا ہمارا بیانیہ ہے. چلے آن دی ادر وے اراؤنڈ, آپ یہ مان تو رہے نا خان صاحب کہ آپ کا یہ بیانیہ نہیں تھا. میاں صاحب نے, نواز شریف صاحب نے ایک گورکن خاص, ایک گورکن ہے فارم 47, اس گورکن سے ووٹ کو عزت دو کے بیانیے کا جنازہ پڑھ لیا. اب یہ پرسوں پریس کانفرنس کر رہے تھے جس میں کوئی صحافی, آپ ہی کو بلا لیتے, آپ نے ان کو تھوڑی نہ تنگ کرنا تھا, تو انہوں نے ایک اسپیچ نما پریس کانفرنس کی. مجھے بڑا افسوس ہوا کہ وہی لوگ ہیں جو فارم 47 والے جو ہے ہیں جنہوں نے ووٹ کو عزت دو کا نعرہ لگایا تھا. کیا ہی وہ وقت ہوتا, بہت قد کاٹ بڑھ جاتا میاں صاحب کا, اگر میاں صاحب یہ کہہ دیتے کہ میرا ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ ہے, اس لاہور نے مجھے بے شمار بار جتایا ہے, اس بار مجھے ووٹ نہیں پڑا, میں اپنے لاہوریوں کے فیصلے کے سامنے سر تسلیم خم کرتا ہوں, مجھے فارم 47 کی سیٹ نہیں چاہیے, میں وہی سیٹ لوں گا جو میں پہلے جیتتا تھا. میں اپریشیٹ کرتا, میں ان کو اپریشیٹ کرتا. لیکن دیکھیں یہ چیز ہوتی ہے کہ وہ کیا کہتے ہیں کہ نادان گر گیا سجدے میں جب وقت قیام آیا. تو ٹھیک ہے, لیکن چلے آپ نے آن دی ادر وے اراؤنڈ یہ مانا تو صحیح کہ آپ کا یہ بیانیہ نہیں تھا, اب ہے, ان کا تھا اب نہیں رہا, تو یہ ایک ان کامن چیز تو ہوگی. لیکن میرا سوال یہ تھا کہ میں نے کہا ہمارا نہیں تھا, میں نے کہا کامن تھا, اب صرف ہمارا رہ گیا. اچھا یعنی آپ کہہ رہے کہ 2018 میں کچھ بھی نہیں ہوا تھا, آپ اپنے بلبوتے پہ تھے. نہیں, کچھ نہ کچھ تو ہوتا ہے نا, کچھ نہ کچھ تو ہوتا ہے. اسی لیے تو عابد کشمیری کہتے تھے کہ ہر بات کی تہ میں ایک بات ہوتی ہے, اور وہی ساری بات ہوتی ہے. سر وہی ہوتا ہے کچھ جس کی پردہ داری ہوتی ہے, پھر بعد میں وہ چیزیں سامنے آتی ہیں. لیکن خان صاحب لیٹس موو فارورڈ. میں اس پہ ایک بات کروں گا. جی دس از آن اے ویری نوٹ. دیکھیے, میں اپنے آپ سے جھوٹ نہیں بولنا چاہیے. جب آپ کی داڑھی میں پہلا سفید بال نظر آ جائے, اس کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ اٹھ فریدہ ستیا, تیری داڑھی آیا دور, اگا نیڑے آ گیا, پیچھا رہ گیا دور. Now we have to think about our future generations. کیا ہم یہ پاکستان کو دے رہے ہیں؟ یہ کہنا کہ تم نے ساری غلطیاں کی ہیں, میں نے نہیں کی, غلط اپروچ ہے. اسی لیے 16 فروری کو جناب عمران خان صاحب سے جب میری ملاقات ہوئی, ملاقات میں خان صاحب نے اس حوالے سے بات کی اور ایک وے فارورڈ دیا. میں نے باہر نکل کے بات کی کہ ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن کی طرف جائیے, خان صاحب تجویز کر رہے ہیں. اگر ہم سچ بولیں گے, سب بیٹھیں, اپنی غلطیوں کو تسلیم کریں, ملک آگے جائے گا. یہ کہنا کہ مائی وے از ہائی وے, اس سے نہیں ہوگا, چاہے ہم کہیں چاہے کوئی اور کہے. تو سب کو بیٹھنا ہوگا, اپنی غلطیاں تسلیم. جو آپ نے 18 کی بات کی, میں نے اس حوالے سے یہ بات کی ہے کہ سب کو اپنی جو بھی غلطیاں سب نے کی ہیں. اب یہ دیکھیے نا کہ اتنا بڑا ایک سٹینڈ محترم میاں نواز شریف صاحب نے لیا, اور وہ جی روڈ پہ گئے, مجھے کیوں نکالا, سارا کچھ. اس پہ پھر مریم بی بی نے بھی جلسے کیے, ایک بیانیہ کھڑا کر دیا, اپنا کیڈر کھڑا کر دیا, اپنے ووٹر کا مائنڈ بنا دیا. اور پہلی فرصت میں جیسے ہی ان کو فارم 47 کی کھڑکی نظر آئی, سیدھا تخت پہ بیٹھ گئے. یہ نہیں دیکھا کہ اس تخت پہ آنے کا راستہ فارم 45 کا تھا, دروازے سے تھا. ووٹ کو عزت دو بیانیے کے ساتھ تھا. حکومتوں کا کیا ہے فروا بی بی, حکومتوں کا کیا ہے؟ یہ 8 مہینے 7 مہینے گزر گئے, کیا مریم بی بی میاں صاحب کو پتہ لگا؟ لیکن آپ نے جو بیانیہ کھویا ہے, دیکھیں ہم سے حکومت گئی ہے, لیکن ہمارا نظریہ مضبوط ہے, ہمارا ورکر ووٹر انٹیکٹ ہے. میں کہتا ہوں, یہ کون کہتا ہے؟ یہ تو ظاہر ہے کہ نون لیگ کے لوگ جو چھوڑ کے چلے گئے وہ بھی کہتے ہیں کہ بیانیہ تو خان صاحب کے پاس ہے یا ان کی جماعت کے پاس ہے, ہمارے پاس تو بیانیہ ہے ہی نہیں. دیکھیے لوگ اکثر کہتے ہیں نا, میں اس چیز کو سنتے سنتے بڑا ہوا, لوگ کہتے ہیں پاکستان کو خونی انقلاب چاہیے, فلانا چاہیے. نہیں, کوئی خونی انقلاب کی ضرورت نہیں ہے. اصولوں کو پکڑنا چاہیے اور حق کو حق کہنا چاہیے. سب کچھ موجود ہے, اس پہ عمل کرنا چاہیے. یہ جو 8 فروری کو ہوا, کیا یہ پرامن انقلاب نہیں تھا؟ نہ جھنڈا تھا, نہ بینر تھا,
نہ ہمارا بلہ تھا، لیڈر جیل میں تھا، گولیاں کھا کے بیٹھا تھا، کوئی کمپین نہیں کر سکتا تھا. لوگ مخالف جماعتوں کے جھنڈے ہاتھ میں لیے اور ان کی گاڑیوں پہ بیٹھ کے ان کے چھولے، ان کے نان اور قیمے والے نان کھا کے انہوں نے ووٹ دیا کس کو؟ چن چن کے ڈھونڈا کہ عمران خان کے کینڈیڈیٹ کا نشان کیا ہے، بکسا ہے، پائی ہے، عقاب ہے، میرا تو ڈولفن تھا. اور دیکھیں یہ تو ایکسپیکٹ کرتے ہیں ہم اپنی عوام سے. ہاں بالکل، اور یہ ہونا چاہیے عوام کا رائٹ ہے. خان صاحب میں صرف آخری منٹ رہ گیا، سوال آپ سے یہ کرنا چاہ رہی ہوں کہ خیبر پختونخوا میں جو شکیل خان صاحب اور علی امین گنڈا پور کے درمیان جو ایک رفٹ چل رہی ہے، آپ کی جماعت ایسا لگتا ہے کہیں کھڑی ہی نہیں ہو پا رہی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ خوشی کی بات میرے لیے نہیں ہے، نہ صرف حکومت کے لحاظ سے بلکہ دونوں میرے ساتھی ہیں اور دونوں ہم سب بڑا دور چلے ہیں ایک ساتھ. گنڈا پور صاحب بھی پرانے ساتھی ہیں خان صاحب کے، اور جو ہمارے منسٹر صاحب تھے تو شکیل خان ان کی تیسری وزارت ہے، تیسری ٹرم ہے. تو جو ہوا ہمارے لیے قابل فخر نہیں ہے، لیکن بہرحال احتساب کا بیانیہ تحریک انصاف کا بنیادی بیانیہ ہے، تو چیزیں اس کے سامنے آ جائیں گی. لیکن ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ ہینڈل نہیں کر پا رہے صوبے میں چیزوں کو. میرے خیال میں لیڈرشپ اس کو دیکھ رہی ہے اور خان صاحب بھی اس کو دیکھ رہے ہیں، اور علی امین خان نے یہ ماننا پڑے گا کہ شاید بہت مشکل وزارت اعلیٰ ہے پاکستان کی تاریخ کی کہ کوئی بھی چیز آپ کے موافق نہیں ہے. ایک طرف ایک اسٹیبلشمنٹ کا بھی ایک رول رہا پچھلے اتنے عرصے سے، اور حکومت بھی مخالف ہے، مرکز میں بھی، اور ورکرز کا بڑا پریشر ہے خان صاحب کی ریلیز کے. یہ بھی پریشر ہے کہ وہاں جو ظلم ہوئے ہیں اس کا بھی جواب ہو، پھر ڈیلیوری بھی کرنی ہے، کرپشن پہ بھی کنٹرول کرنا ہے، محصولات لینے ہیں مرکز سے. تو میں سمجھتا ہوں کہ گنڈا پور صاحب کو بہت سے چیلنجز کا سامنا ہے. میں نے اسی وجہ سے لیکن اس کے بیچ میں خان صاحب ایک ٹرانسپیرنسی نام کی بھی چیز ہے. آئی ہوپ کہ وہ آپ کی جماعت اس کے اوپر غور و غوص کرے. بہت شکریہ علی محمد خان صاحب، آپ نے وقت نکالا، کیونکہ مثالیں بہت ساری ملتی ہیں. پنجاب میں بزدار صاحب کی مثال ملتی ہے، ایسی ہی آوازیں اٹھتی رہی تھی لیکن کسی نے کان نہیں دھرے، اور اس کے بعد پھر ہم نے دیکھا کہ پنجاب کی سچویشن پہ عمران خان صاحب تک پھر وہ باتیں پہنچی بھی، اور ان کو پھر ریگریٹ بھی شاید کہیں نہ کہیں ہوا ہی ہوگا ان کو لگانے کا. بہرحال ایک بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد ہمیں جوائن کیا ہے سینئر صحافی اینڈ اینالسٹ عطر کاظمی صاحب نے. بہت شکریہ عطر، آپ نے وقت نکالا. عطر یہ بتائیے گا کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے گرد گھیرا جو ہے وہ تنگ سے تنگ ہوتا جا رہا ہے. ایک بہت بڑی گرفتاری، ملٹری کورٹ میں ٹرائل وغیرہ وغیرہ، اور اس کے بعد رؤف حسن صاحب کے تانے بانے کا ملنا بھارت کے ساتھ. اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے، اس میں تو کوئی شک نہیں کہ تحریک انصاف کو سیاسی طور پہ کافی زیادہ مشکلات کا سامنا ہے، اور خصوصاً اگر آپ انتظامی سطح پہ دیکھیں جہاں پہ ان کے خلاف کیسز بن رہے ہیں. اب جنرل فیض کا جو معاملہ ہے اس میں بھی جو ISPR سے پریس ریلیز آئی ہے تو پوسٹ ریٹائرمنٹ ان کی ایکٹیویٹیز کا ذکر ہے، تو یقیناً وہ معاملہ بھی تحریک انصاف کے ساتھ جوڑا جائے گا. معاملات جو بھی یہاں پہ اس وقت چل رہے ہیں پاکستان میں، وہ اینڈ آ کے وہ ملتا ہے اس کا تحریک انصاف کے ساتھ جوڑ دیا جاتا ہے یا عمران خان صاحب کے ساتھ جوڑ دیا جاتا ہے. اب دوسرا جو رؤف حسن صاحب کی آپ نے بات کی کہ بھارت کے ساتھ کرن تھاپر کے ساتھ ان کے رابطوں کا ذکر کیا جا رہا ہے، میرے خیال میں یہ ایک انتہائی سطحی قسم کا بیانیہ ہے. فروا ماضی میں ہم دیکھتے رہے کہ یہاں پہ نواز شریف صاحب کی فیکٹریز کے حوالے سے کہا گیا، ملوں کے حوالے سے کہا گیا کہ وہاں پہ انڈین ورکر کام کرتے ہیں، وہ خدا نخواستہ ایسا نہیں ہوتا. یہ دیکھیں، یہ ڈیسپریشن شو کرتا ہے کہ جب آپ کے پاس کوئی اور بیانیہ نہیں ہے. کرن تھاپر از اے ویل ریسپیکٹڈ جرنلسٹ، اور جرنلسٹ ہر قسم کی بات کرتے ہیں، آپ خود جرنلسٹ ہیں، تو میرے خیال میں وہ تو کوئی میٹر نہیں کرتا وہ جس قسم کی باتیں رؤف حسن صاحب کے حوالے سے کی جا رہی ہیں. لیکن اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ عمران خان صاحب کی جماعت اور ان کی ذات کے لیے مجھے فی الحال کوئی ریلیف نظر نہیں آ رہا. اچھا، ویسے جو کانورسیشن ہمارے تک پہنچی ہے، جو اسکرین شاٹس ہم دیکھ رہے ہیں ان بٹوین رؤف حسن اینڈ کرن تھاپر، تو اس میں ظاہر ہے کہ ایکسچینج آف ورڈز ہے، انفارمیشن ہے، اور اس میں 9th میں سے ریلیٹڈ چیزیں ہیں، اس میں آرمی سے متعلق چیزیں ہیں، اس میں جو کرنٹ سچویشن ہے ریلیٹڈ عمران خان اینڈ دا گورنمنٹ اینڈ دا سیٹ اپ، اس سے ریلیٹڈ جو ہے انفارمیشن پاس آن کی گئی ہے. اور پھر وہ جو ان کا پلیٹ فارم ہے وائر، اس کے اوپر بھی انہوں نے اس کی ہیڈ لائنز یا جو سرخیاں ہم کہتے ہیں اس کے طور پہ اس کو استعمال بھی کیا ہے. کیا آپ ایز اے جرنلسٹ سمجھتے ہیں
کہ اس طرح کی انفارمیشن جو ہم تک پہنچی ہے، میں پھر یہ بات ریپیٹ کر رہی ہوں کیونکہ بہت ساری چیزیں ہو سکتا ہے ہم سے شیئر نہ کی گئی ہوں، لیکن جو ہم دیکھ رہے ہیں، کیا ان بیسس پہ آرٹیکل 6 غداری یہ والے مقدمات ہو جاتے ہیں؟ نہیں، قطعاً نہیں ہوتے. پہلی بات یہ کہ یہ کس نے شیئر کی ہیں، یہ کہاں سے آئی ہیں؟ اگر اتنے ثبوت ہیں تو ابھی تک عدالت میں کیوں نہیں پیش کیے گئے؟ اگر یہ آپ نے مقدمہ عدالت میں لڑنا ہے، آرٹیکل 6 لگانا ہے یا 106 لگانا ہے تو لگوائیں عدالت میں جا کے. یہ کون شیئر کر رہا ہے، کہاں سے اچانک سوشل میڈیا پہ آ گئی ہیں؟ ابھی تک تو اس کی کوئی بھی نہیں یہ کہہ سکتا کہ اس کی سورس کون ہے. یا تو کسی صحافی نے یہ دعویٰ کیا ہونا کہ یہ میری سٹوری ہے، میں نے یہ چیزیں دیکھی ہیں. نہ کسی صحافی نے کیا ہے، نہ کوئی حکومتی شخصیت کر رہی ہے، پر اچانک اٹس آل اوور دا پلیس، اٹس آل اوور دا میڈیا. میرے خیال میں اس طرح کی انفارمیشن جو بھی ہو ڈسکشن صحافیوں کی ہوتی ہیں. میں نہیں سمجھتا کہ رؤوف حسن صاحب ہو جائیں یا کوئی اور معزز شخصیت ہو جائے جو پاکستان کی سیاست سے وابستہ لوگ ہیں کہ وہ خدا نہ خواستہ غدار ہیں. لیکن اطر کیپنگ دیٹ ان مائنڈ کہ یہ جماعت بڑی اس معاملے میں نوٹوریس رہی ہے کہ لابنگ فارمز ہائر کرنے والا معاملہ ہو امریکہ میں، یہ والا پوائنٹ ہو جائے، یا پھر پاکستان کا امیج ملائن کرنے کے لیے آپ آئی ایم ایف کو خط لکھیں اور اس کی آڈیو لیک ہو جانا، تو ڈو یو تھنک ڈز اٹ میک این امپیکٹ؟ ٹو بی آنیسٹ میرے خیال میں پاکستان میں دو قسم کی سیاست ہوتی ہے. ایک سیاست وہ ہوتی ہے جو آپ حکومت میں کرتے ہیں، جب آپ کو ہر کوئی اچھا لگتا ہے، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی آپ ایک پیج پہ ہوتے ہیں، جس طرح ابھی نواز شریف صاحب ہیں، مریم بی بی ہیں. ایک وہ ہوتی ہے جو آپ اپوزیشن میں کرتے ہیں، جس طرح ابھی عمران خان صاحب ہیں. جب میاں صاحب اپوزیشن میں تھے تو وہ شیخ مجیب الرحمان کے حوالے سے کہتے تھے کہ بڑا ظلم ہوا، اس کا مینڈیٹ نہیں مانا گیا، اور وہ جنرل باجوہ کے اوپر الزام لگاتے تھے، اسٹیبلشمنٹ پہ الزام لگاتے تھے، اداروں پہ الزام لگاتے تھے. اور عمران خان صاحب کہتے تھے نہیں، ادارے تو بڑے اچھے ہیں، وہ تو بالکل ہم ایک پیج پہ ہیں، وہ تو ہمارے بالکل ساتھ چل رہے ہیں پاکستان کے لیے. اب خان صاحب الزامات لگاتے ہیں، دوسری سائڈ ڈیفینڈ کرتی ہے. تو میں اس کو اتنی اہمیت نہیں دیتا. میرے خیال میں ہمیں وی آل نیڈ ٹو گرو اپ. ہمیں اس سطحی یہ جو ہے نا کہ یہ غدار ہے اور وہ غدار ہے، اس قسم کی سطحی اور یہ 2-3 بریس سیلز والی جو کہانیاں نا، ان سے آگے نکلنا پڑے گا. کچھ کنکریٹ قوم کو دکھانا پڑے گا. ہاں، اگر کسی نے آئین اور قانون کی خلاف ورزی کی ہے، آپ ضرور اس کے اوپر مقدمہ چلائیں. نہ نواز شریف صاحب غدار ہیں، ان کو مودی کا یار ہے. یہاں پہ کون نعرے لگاتا تھا؟ کون کہتا تھا جی جندال آ گیا؟ کون کہتا تھا جی شریف خاندان کے جو انجینئر ہیں وہ انڈیا سے آ رہی ہیں؟ بھونڈی قسم کے، سطحی قسم کے مخصوص بیانیے یہاں پہ چلائے جاتے ہیں. پر میں نہیں سمجھتا کہ آج کل کے دور میں اس کی اب کوئی امپورٹنس ہے. باقی ساری سیاسی جماعتوں کو یہ ضرور دیکھنا چاہیے فروا کہ آپ جب اقتدار سے باہر بھی نکلیں تو اپنے سیاسی مفاد کے لیے کم از کم ملک کے مفاد کو نقصان نہ پہنچے. اچھا، یہ جو وائرز کی کنیکٹیوٹی ہو رہی ہے یا ہونے جا رہی ہے آتر، ایک بڑی گرفتاری ہے، اس کے بعد پھر ہم نے دیکھا کہ اور بھی لوگوں کی گرفتاریاں ہوئی ہیں. آپ اس کا مستقبل کیا دیکھ رہے ہیں؟ یہ جو کورٹ مارشل کی بات ہو رہی ہے، اسے امپلیمنٹ کیا جائے گا، اور کیا یہ اس طرف بھی جائے گا جن کے دور حکومت تو خیر نہیں کہہ سکتے، جن کے دور میں یہ سب کچھ ہو رہا تھا؟ میں جنرل باجوہ کی طرف ریفر کر رہی ہوں. دیکھیں، ابھی تو جو فوج نے تفصیلات ریلیز کی ہیں اس سے بالکل واضح ہے کہ وہاں پہ ایک احتساب کا عمل شروع ہو گیا ہے، اور ایک سابق DGISI کا اس طرح کورٹ مارشل کرنا یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. ہم کسی اور محکمے میں اس طرح نہیں دیکھتے کہ کوئی اتنے بڑے افسر کو وہی محکمہ اس کا احتساب کر رہا ہو. تو اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے کہ وہاں پہ خود احتسابی کا ایک عمل ہے اور احتساب ہو بھی رہا ہے. لیکن کیا اس کا ادارہ کہیں اور جائے گا؟ مجھے لگتا نہیں ہے، کیونکہ دیکھیں جو باتیں ہیں فروا، اس میں ٹاپ سٹی کے کیس کی بات ہوتی ہے اور پوسٹ ریٹائرمنٹ کی بات ہوتی ہے. لیکن جنرل فیض جو ریٹائرمنٹ سے پہلے جو کچھ کرتے رہے، اور جس طرح ہمارے وزیر دفاع نے اس کی گواہی دی کہ فیض صاحب میرے پاس آئے اور کہا کہ آپ پنجاب کی حکومت لے لیں، پھر انہوں نے کہا کہ نہیں ہم آپ کو وفاق کی حکومت بھی دے دیں گے. تو اس میں تو کوئی دو رائے نہیں کہ پھر وہ حاضر سروس ہو کے وردی میں وہ سیاست کر رہے تھے. کیا پاکستان کا آئین اور قانون اس کی اجازت دیتا ہے؟ تو اصل ایشو تو وہ ہے. پوسٹ ریٹائرمنٹ تو بعد میں آتا ہے ایشو. تو کیا اس طرف چیزیں جائیں گی یا جنرل باجوہ کی طرف جس طرف آپ نے اشارہ کیا؟ مجھے فی الحال وہ ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. مجھے لگتا ہے کہ اس کو اگین کسی نہ کسی طریقے سے عمران خان صاحب سے حکومت جوڑنے کی کوشش کرے گی. بہت شکریہ آتر. آئی ول چوز مائی ورڈز وائزلی. اور ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ جو دوران سروس چیزیں ہیں اس کو بھی کنسیڈر کیا جائے گا، لیکن یہ ادارے کا اپنا پروگیٹو ہے. اور جو ہمارے پاس ISPR کی پریس ریلیز آئی تھی اس کے مطابق پوسٹ سرگرمیوں میں
सियासत में मुलव्वस होने और इंजीनियरिंग करने का एक बेस है, बुनियाद है, उस पर सारी कार्रवाई हो रही है। लेकिन दूसरी तरफ ऐसा महसूस हो रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और बिलखुसूस इमरान खान साहब के गिर्द जो घेरा है वो तंग से तंग होता चला जा रहा है। यहाँ पे एक ब्रेक लेते फिर वापस आते हैं। ब्रेक के बाद एक बड़ी इंटरेस्टिंग खबर है कि एक और GOR मुतारिफ करवाया जा रहा है और हमारे नुमाइंदे गौहर अली साहब हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। तो गौहर अली साहब से जानेंगे कि ये एक नए GOR के फेज की ज़रूरत कहाँ पड़ी, क्यों पड़ी। गौहर साहब ज़रा बताइएगा कि ऑलरेडी तो हमें पता है कि सरकारी बैंगलोज मौजूद हैं और जो अलॉट किए जाते हैं घर एक पूरे पैटर्न के साथ, वो सेक्शंस तो मौजूद है, फिर एक नया GOR। जो कहा जाता है ना कि सरकारी अफसरान बादशाह होते हैं, तो बादशाह के लिए भी अफसरशाही जो हम अफसरशाही की बादशाही जो है ना, उनके लिए महलों की जरूरत है। ये घर नहीं बन रहे, ये महल बन रहे हैं। अच्छा, ये 27 इनकी तादाद थी, अब 29 कर दी गई है। लाहौर का सबसे महंगा इलाका जो DHA है, लाहौर का सबसे महंगा तक इलाका है, उसका इंतखाब किया गया। और हैरत अंगेज बात यह है कि PC1 बनने से पहले ही, मतलब प्रॉपर जो तरीक़ेकार होता है किसी प्रोजेक्ट का, उससे पहले ही यहाँ पर इसकी तामीर शुरू कर दी गई है। और ये कहा जा रहा है कि ये जो है इंतहाई जदीद सहूलियात से रास्ता होंगे। अब देख रहे हैं कि जो सरकारी अफसरान के पास पहले ही यहाँ पे इस पे लागत कितनी आई है अभी तक, क्या आपने इसका निकाला है? इसकी लागत जो है 2696 मिलियन रुपए, 2696 मिलियन रुपए। ये पहले इसकी लागत थी 1644 रुपए, अब ये बढ़ के 2696 रुपए हो गई है, मिलियन रुपए हो गई है। और यानी ऑलमोस्ट डबल हो गई है। 1000 तकरीबन 40 मिलियन रुपए इसकी लागत में इजाफा हुआ है। और कोई पूछने वाला नहीं है ये कि ये घर क्यों बना रहे। अब देखिए DHA कहाँ है और सिविल सेक्रेटरीट कहाँ है। सरकारी अफसरान जब जाएंगे, पेट्रोल कितना लगेगा, टाइम का कितना ज़्यादा होगा, वक्त का कितना खर्च होगा। लेकिन आप भूल रहे हैं ना, उनका पेट्रोल भी तो हम देते हैं ना। हाँ, ये तो बात दुरुस्त है, टैक्स से जाता है। अच्छा, इसमें सबसे अहम बात यह है कि इसकी जब मीटिंग हुई उसमें सबसे पहले ये ख्याल रखा गया कि ये इस तरह बनाए जाए घर के सरकारी अफसर जब वहाँ रिहाइश पजीर हों, उनकी निजी मसरूफियत में खलल ना पड़ा जाए। ये मीटिंग मिनट्स का हिस्सा है कि उनको कैसे जो है कंफर्टेबल मतलब सारा रखा जाए, एक ऐसे मोड में रखा जाए कि उनकी जिंदगी पे कोई खलल ना पड़े। लेकिन जब आपने ये स्टोरी में डिग आउट किया तो हम समझना ये चाह रहे हैं, क्योंकि ये आम आदमी से रिलेटेड स्टोरी है। हम पैसों की तंगी की बात कर रहे हैं, खजाने पे बोझ की बात कर रहे हैं, मुल्क खुदा ना ख्वास्ता डिफॉल्ट ना हो जाए, मिनी बजट की बाज़गश चल रही है, टैक्स बहुत ज़्यादा पे कर रहे हैं। ऐसे में एक ऐसी चीज़ सामने आना, इसकी ज़रूरत थी? वैसे नहीं, बिल्कुल ज़रूरत नहीं थी इसकी। देखिए, अवाम के पास जो इस वक्त अवाम की जो सूरत हाल है, उनके पास खाने को पैसे नहीं है। हुकूमत को ऐलान करना पड़ रहा है कि हम बिजली के बिलों में रिलीफ देंगे। बिजली के बिल क्या है, वो एक पूरा जिन बन चुका है अवाम के लिए, बिजली का बिल। तो अवाम के पास तो खाने के लिए रोटी नहीं है। तो इसकी अलॉटमेंट घरों की ये जरा बताइएगा नाज़रीन को, कैसे होती है, किस ग्रेड तक जाएगी, किस को ये इनकी एंटाइटलमेंट होती है, ठीक है, 17 से लेके। लेकिन गुज़िश्ता चंद सालों में ये ट्रेंड एक नया आया है। एक सरकारी अफसर को घर अलॉट होता है, वो कहता है जब रिटायर होने लगता है, कहता है इसको मुझे साथ ही देनी है, मतलब औने पौने दामों को घर भी ले जाता है। यानी अगर मैं सरकारी अफसर हूँ, मैं वो घर में रह रही हूँ ऑन ड्यूटी जब मैं थी, और जब मैं छोड़ के जा रही हूँ तो मैं कहूंगी ये मुझे ही दे दे, मुझे दे दे। अभी आजम सुलेमान जो मोहतसिब रिटायर हुए हैं, उन्होंने समरी मूव की है कि साथ मुझे सरकारी गाड़ी ले जाने की इजाजत दी जाए। वो उसके औने पौने और इसके प्राइस की इवैल्यूएशन कैसे की जाती है? वो कम होती है, ज्यादा होती है, उस वक्त के मुताबिक? बहुत कम होती है। जो मार्केट रेट है उससे बहुत कम होती है। अगर उनको मार्केट रेट है तो क्यों कहेंगे वो मार्केट से नया घर, नई गाड़ी ना ले लें। इसका मतलब कि उनको इसमें मतलब मार्केट से बहुत कम कीमत पर गाड़ी और घर मिलता है, इसलिए वो साथ जो है। अच्छा, आपने चूंकि ये हमारे नुमाइंदे ने ये स्टोरी ब्रेक की थी, आपने पंजाब हुकूमत के नुमाइंदों से रब्ता किया? क्योंकि हमने रब्ता करने की कोशिश की थी कि कोई मौक़िफ़ देना चाहे आपकी स्टोरी पर, लेकिन कोई पॉजिटिव रिस्पांस नहीं आया। आपने कोशिश की कि उनसे ये जाने की क्यों हुआ है? इस पर कोई बात करने को तैयार नहीं। सरकारी अफसरान जो हैं, जो ब्यूरोक्रेसी है, वो इतनी ताकतवर है कि सियासी हुकूमत जो है उसके सामने बेबस है। और मतलब मेरी ये ऑब्जर्वेशन है, ब्यूरोक्रेसी इतनी स्ट्रांग है कि गवर्नमेंट जो है उनकी हाँ में हाँ मिला रही है। बिल्कुल ऐसे ही है, उनकी हाँ में हाँ मिला रही है। अब ये देखें ना, GOR की क्या जरूरत है? आप ये इसको बना रहे हैं, कॉस्ट रोज बरोज बढ़ती जा रही है इसकी। और अच्छा, आपने अभी गौर से बताया कि कोई रिटायर होता है तो वो फिर घर ले भी लेता है, साथ कुछ पौने दामों में वो कुछ लमसम देके खरीद लेता है। क्या ये रीसेल भी किए जाते हैं? बिल्कुल, ब्यूरोक्रेसी की लड़ाई होती है अच्छे घरों पे। अभी देखें वो जहाजेब जो खान जो हैं, जो हैं, उनकी भी लड़ाई हो रही है। उन्होंने उनके घर पे, जो साबिक अब्दुल्ला सुंबल चीफ सेक्रेटरी थे, उनके घर पे कब्जा कर रखा है। अच्छा, तो यानी ये मतलब लड़ाइयां आपस में बड़ी इंटरेस्टिंग है। नहीं, मेरा कहने का मकसद ये कि क्या ये आम आदमी, किसी अच्छे बिजनेसमैन जो इसको अफोर्ड कर सकता है, मैं और आप तो कर नहीं सकते,
तो ये कहीं अवाम के लिए भी रीसेल का कुछ है इसका सीन? नहीं, अवाम इसमें कहीं नहीं है, अवाम नहीं है। अवाम हर किसी भी अच्छे मंसूबे में जहाँ फायदा वहाँ अवाम नहीं होते, चले वो ख्वास होते हैं। चले, ये तो पता चल गया कि ये जो मिलियन ऑफ रुपीस लगा के घर बनाए जा रहे हैं, और गौहर साहब ने इस पे बड़ी डिटेल में गुफ्तगू की कि ज़रूरत नहीं थी एक और GOR की, लेकिन एक और GOR मुतारिफ करवाया जा रहा है। 27 घर पहले डिसाइड किए थे, 29 कर दिए गए, और उसकी लागत भी डबल हो चुकी है। अब ये ज़ाहिर है कि जिनकी किस्मत का कुरा निकलेगा उनको घर जाएगा, और फिर ये घर वैसे उनका नहीं है, ये तो आम आदमी के पैसों से बनता है घर, हम लोग टैक्स पे करते हैं। अफसोस की बात यह है कि गवर्नमेंट एक तरफ रुना होती है, हमारे पास पैसे नहीं है, मुल्क को चलाने के लिए टैक्सेस की भरमार है, आम आदमी का जीना मुश्किल है। लेकिन दूसरी तरफ अफसर शाही की बादशाहत देखें आप, कि उनको घर भी मिल रहे हैं, पेट्रोल भी मिल रहा है, प्रोटोकॉल भी मिल रहा है, बिजली भी मिल रही है, और रिटायरमेंट पे कुछ दाम अदा करने के बाद वो घर वो खरीद भी लेते हैं। अलबत्ता पंजाब गवर्नमेंट ने इस पे कोई मौक़िफ़ हमें अभी तक कोई पॉजिटिव रिस्पॉन्स नहीं दिया। इजाज़त दीजिए, अल्लाह।